Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope all of you will be fine. कल हमने टॉपिक पढ़ा था कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह रोल एंड अचीवमेंट्स एज़ फर्स्ट गवर्नर जनरल। आज का हमारा टॉपिक है लियाकत अली ख़ान्स रोल एंड अचीवमेंट्स एज़ फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, कि उनका किरदार और उनकी कामयाबियाँ पहले वज़ीर आज़म के तौर पर। Mr. Liaquat Ali Khan, the first Prime Minister of Pakistan, remains the right-hand man of Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah रहमतुल्लाह अलैह। कि मिस्टर लियाकत अली ख़ान जो थे, जो पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे, वो कायद-ए-आज़म के राइट हैंड मैन की हैसियत रखते थे। टू हैंडल द सुनामी ऑफ रिफ्यूजीज़ एंटरिंग पंजाब वाज अ डिफ़िकल्ट टास्क, के हैंडल करना जो सुनामी यहाँ पे उस सैलाब को कहा गया है जो कि मुहाजिरीन का था, मतलब वो इतनी ज़्यादा तादाद में आए कि यहाँ पे वर्ड सुनामी उनके लिए यूज़ हुआ है। एंटरिंग पंजाब, जो कि पंजाब में दाखिल हुए थे, वाज अ डिफ़िकल्ट टास्क, ये बहुत मुश्किल काम था। ऑन द एडवाइस ऑफ कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह, ही as chairman of Punjab Refugee Council supervised the work of rehabilitation of the refugees, कि उन्होंने नसीहत पर या एडवाइस पर कायद-ए-आज़म की एक चेयरमैन होने के नाते, जो कि पंजाब मुहाजिरीन कौंसल के चेयरमैन थे, उन्होंने क्या किया, सुपरवाइज़ किया, ये उस सारे काम को देखा। कौन से काम को? रिहेबिलिटेशन को, दोबारा से आबादकारी मुहाजिरीन की, एंड प्रोवाइडिंग देम विद द नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ, और उनको उन्होंने मुहैया की जो ज़िंदगी की तमाम ज़रूरियात थी। आफ्टर द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के क़याम के बाद हिंदू मुस्लिम फ्यूड्स हैड बिकम कॉमन, हिंदू मुस्लिम जो फसादात थे वो आम हो गए। ड्यू टू द हेट्रेड ऑफ हिंदूज़, हिंदुओं की नफ़रत की वजह से, टूवर्ड्स द मुस्लिम्स इन इंडिया, इंडिया में जो मुसलमान थे उनके साथ। ही विजिटेड द बॉर्डर एरियाज़ विद पंडित जवाहरलाल नेहरू टू स्टॉप द मैसेकर ऑफ द मुस्लिम्स इन पंजाब, कि उन्होंने पंडित जो जवाहरलाल नेहरू थे उनके साथ उन्होंने क्या किया कि जो कत्ले आम हो रहा था मुसलमानों का पंजाब में, जो उसका उन्होंने दौरा किया बॉर्डर एरियाज़ का, एंड अपील टू ऑब्स्टेन फ्राम द मेलिशियस एक्टिविटी ऑफ ह्यूमन ब्लडशेड, और उन्होंने अपील की, दरख्वास्त की कि परहेज़ किया जाए जो बदनीयती पर मबनी सरगर्मियाँ हैं इंसानों की खून रेज़ी की। वाइल गाइडेंस टू द नेशन एंड द गवर्नमेंट इन ऑल इश्यूज़, कि गाइडलाइन जो है वो गाइडेंस के तौर पर, रहनुमाई के तौर पर कौम की और हुकूमत के तमाम जो मसाइल थे, इंक्लूडिंग द फॉर्मेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर, और जो मसाइल थे जिनमें शामिल थे फॉर्मेशन मतलब क़याम, एडमिनिस्ट्रेटिव इंतज़ामी स्ट्रक्चर ढांचे का, इंतज़ामी ढांचे का जो क़याम था, रेस्टोरेशन ऑफ इकोनॉमिक लाइफ और बहाली माशी ज़िंदगी की, बजट प्रेपरेशन, बजट तैयार करना, कश्मीर वार, कश्मीर की जंग, कंट्रोल ऑफ इंटरनल क्यास और अंदरूनी अफरा तफरी को कंट्रोल करना, एंड डिफेंस अगेंस्ट इंडियाज़ कंस्पायरेसीज़, और इंडिया की जो साजिशें थी उनके दरमियान, उनके जो है ख़िलाफ़ दिफा करना, वाज प्रोवाइडेड बाय कायद आज़म, मतलब ये सारे उन्होंने कायद आज़म को जो है वो मुहैया की खिदमात अपनी। प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली ख़ान वाज रिस्पॉन्सिबल फॉर इम्प्लीमेंटिंग हिज डिसीजन, मतलब ये कि ये सारे जो मसाइल कायद आज़म ने उनको सौंपे थे, इनका ये काम था कि वो इम्प्लीमेंट करें या अमल दरामद करें उनके फ़ैसलों पर। आफ्टर द डेथ ऑफ कायद आज़म की वफ़ात के बाद, व्हेन द मोरल ऑफ नेशन वाज गोइंग डाउन, जब जो कौम थी उसका हौसला पस्त हो गया, एंड द इंडियन लीडरशिप वाज कॉन्स्टेंटली प्लॉटिंग अगेंस्ट पाकिस्तान,
اور انڈیا کے جو لیڈران تھے وہ لگاتار سازشیں کر رہے تھے پاکستان کے خلاف۔ مسٹر لیاقت علی خان واز دا لیڈر، مسٹر لیاقت علی خان وہ لیڈر تھے اینڈ اسپوکس مین، اور وہ ترجمان تھے آف دا نیشن، قوم کے۔ ڈیورنگ ہز رول، ان کے دور حکومت میں a great struggle for economic development was started، ایک بہت بڑی جو جدوجہد تھی معاشی ترقی کی وہ شروع ہوئی۔ the people were encouraged to promote پاکستان پروڈکٹس، اور لوگوں کو انکریج کیا گیا، ان کا حوصلہ بڑھایا گیا کہ وہ ترقی دیں پاکستان کی بنی ہوئی چیزوں کو یا ان کو پروموٹ کریں۔ He got objective resolution passed from assembly in 1949۔ 1949 میں انہوں نے اسمبلی سے قرارداد مقاصد جو ہے وہ پاس کروائی یا منظور کروائی، اینڈ کانسٹیٹیوٹیڈ a basic principal committee، اور انہوں نے قائم کی بنیادی اصولوں کی کمیٹی، ٹو ڈرا دا نیو کانسٹیٹیوشن، نیا آئین یا قانون بنانے کے لیے۔ He visited the United States in 1950، انہوں نے یونائٹڈ اسٹیٹس کا دورہ کیا 1950 میں، اینڈ تھرو ہز اسپیچ، اور اپنی تقاریر میں، ہی انفارم دا پیپل، انہوں نے لوگوں کو جو ہے انفارم کیا یا مطلع کیا، اینڈ لیڈرز آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس، اور جو لیڈر تھے یونائٹڈ اسٹیٹس کے، اباؤٹ دا بیک گراؤنڈ آف اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان، جو پس منظر تھا قیام پاکستان کا، اس کے بارے میں۔ He tried to persuade the American leadership to meet Pakistan's defense needs، انہوں نے قائل کرنے کی کوشش کی امریکہ کے جو لیڈران تھے ان کو کہ وہ پاکستان کی جو دفاعی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے میں مدد دے۔ لیاقت علی خان's foreign policy played a key role in establishing cordial relations with Islamic countries۔ لیاقت علی خان کی جو خارجہ پالیسی تھی اس نے بہت اہم کردار ادا کیا قائم کرنے میں دوستانہ تعلقات اسلامی ممالک کے ساتھ۔ When شاہ آف ایران وزٹڈ پاکستان، جب ایران کے جو شاہ تھے انہوں نے پاکستان کا وزٹ یا دورہ کیا، the two leaders held talks to adopt a joint policy، تو دونوں لیڈران کے درمیان بات چیت ہوئی کہ وہ جوائنٹ پالیسی جو ہے وہ اختیار کریں گے۔ in the middle of 1951 کے درمیان میں uncertainty arose in the country، ایک غیر یقینی صورتحال پیدا ہو گئی ملک میں، when Indian troops gathered on borders of پاکستان، جب انڈیا کے جو لشکر تھے یا اس کی جو فوجیں تھیں وہ جمع ہونا شروع ہوئی پاکستان کے بارڈرز کے قریب۔ He traveled around the country to raise the morale of the nation، تو انہوں نے جو ہے وہ ملک گیر دورے کیے لوگوں کے حوصلے کو بڑھانے کے لیے، اینڈ میک them aware of this threat، اور ان کو اس خطرے سے آگاہ کیا۔ On October 16 اکتوبر 1951 میں he was shot dead in the کمپنی باغ of راولپنڈی، راولپنڈی کے کمپنی باغ میں ان کو گولی مار دی گئی، while he was about to start his address، جب وہ اپنا خطبہ شروع ہی کرنے والے تھے۔ The last words on his tongue were اللہ protect پاکستان، آخری الفاظ جو ان کی زبان پر تھے وہ یہ تھے کہ اللہ پاکستان کی حفاظت کرے۔ The nation awarded لیاقت علی خان the title of قائد ملت for his great services، قوم نے ان کو جو ہے وہ خطاب دیا قائد ملت کا ان کی عظیم جو خدمات تھی ان کے بدلے میں، اینڈ نیمڈ کمپنی باغ ایز لیاقت باغ، اور کمپنی باغ کا نام تبدیل کر کے لیاقت باغ رکھا گیا، ایز آل دا ٹائم ریکگنیشن آف ہز نیشنل سروسز، تاکہ ہر وقت ان کی جو قوم کے لیے خدمات تھیں ان کو یاد رکھا جائے۔ He was buried at مزار قائد's compound in کراچی، مزار قائد کا جو کمپاؤنڈ ہے کراچی میں وہاں ان کو دفنایا گیا۔